अस्सलामुअलैकुम। मैं आपकी बहन रेशमा एक हदीस लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और हमारी वीडियो को फुल वॉच किया करो। आज हम सुनाने वाले हैं हर मुसीबत में नमाज का सहारा, यानी कि जो भी मुसीबत हम पे आती हैं दुनिया में, कैसी भी हो, माल दौलत की, औलाद की या रिश्तेदार की, मतलब घर में जो भी उसकी, हर किसी भी हालत में हमें नमाज में मुतवज्जा होना चाहिए। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु को जब कोई शख्स उम्र पेश आता था तो नमाज की तरफ फ़ौरन मुतवज्जा हो जाते थे। नमाज अल्लाह की बड़ी रहमत है, इसीलिए हर परेशानी के वक्त में इधर मुतवज्जा हो जाना गोया अल्लाह की तवज्जा होना है। और जब रहमत इलाही मुसाइद मददगार हो तो फिर क्या हाल है किसी परेशानी की बाकी रहे। जब अल्लाह की तरफ हम मुतवज्जा होंगे तो फिर क्या परेशानी है, जो कोई भी परेशानी हमें नहीं परेशान कर सकती। बहुत सी मुख्तलिफ तौर से ये मज़मून विर्द हुआ है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन जो हर कदम पर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एतबा फरमाने उनके हालात में भी ये चीज़ नकल की गई है। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब आंधी चलती तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन मस्जिद की तरफ चले जाते थे और जब तक आंधी बंद ना हो जाती मस्जिद से निकलते नहीं थे। जब सूरज या चांद ग्रहण हो जाता तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन नमाज की तरफ मुतवज्जा हो जाते, यानी अल्लाह से दुआ ही मांगते रहते मस्जिद में जाके। हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि पहले अम्बिया सलाम अलैकुम का भी यही मामूल था। जो इनसे पहले जो अम्बिया थे उनका सबका यही हाल था, हर परेशानी के वक्त नमाज की तरफ मुतवज्जा हो जाते थे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, एक मरतबा सफ़र में थे, रास्ते में इत्तला मिली कि बेटे का इंतकाल हो गया, यानी कि उनके खुद के बेटे का इंतकाल हो गया। उतरे, 2 रकात नमाज पढ़ी और फिर जब किसी मौत का कहीं से मतलब सुनाई आए तो हमें दुआ पढ़नी चाहिए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रकात नमाज पढ़ने के बाद, और हम सिवाल कैसे हैं, हम और आप कोई भी दुनिया में, कि अगर हमें इतनी से कोई दुख या तकलीफ़ हो जाए तो हम पूरी दुनिया में मतलब पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर देंगे, चीख पुकारी, क्या मजाल है कि हम नमाज की तरफ चले जाएं। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अल्लाह हम सबको ऐसी तौफीक अता करते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़े और फिर फरमाया कि हमने वो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म फरमाया है, यानी कि अल्लाह ने हमें हुक्म फरमाया है। और कुरान पाक की आयत वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात तिलावत की और एक और किस्सा इसी किस्म का नकल किया गया है कि हुजूर हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ़ ले जा रहे थे। रास्ते में उनके भाई कुसुम रज़ी अल्लाह इंतकाल की खबर मिली। रास्ते से एक तरफ होकर ऊँट से उतरे, 2 रकात नमाज पढ़ी, यानी कि जितने सहाबी थे उस टाइम के सबका यही हाल। और अत्तहियात में बहुत देर तक दुआ पढ़ते रहे। इसके बाद ऊँट उठे और ऊँट पर सवार हुए और कुरान पाक की एक आयत पढ़ी, वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खासिईन। तिलावत फरमाई। इसका तर्जुमा ये है, और मदद हासिल करो सब्र के साथ और नमाज के साथ, यानी सब्र के साथ और नमाज के साथ। बेशक वो नमाज ज़रूरी है मगर जिनके दिलों में खुशू है और उन पर दुश्वार नहीं। खुशू का बयान 3 बाब में मुफस्सिल आ रहा है। इन्हीं का एक और किस्सा है। अज़वाजे मुहतरत अहले बैत में से किसी के इंतकाल की खबर मिली तो सजदे में गिर गए, यानी में गिर गए। किसी ने दरियाफ्त किया कि ये क्या बात है थी। आपने फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि यही इरशाद है कि
جب کوئی حادثہ دیکھو تو نماز میں مشغول ہو جاؤ، اس سے بڑا حادثہ اور کیا ہوگا کہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عباد رضی اللہ تعالی عنہ کے انتقال کا وقت جب قریب آیا تو جو لوگ وہاں موجود تھے ان سے فرمایا کہ میں ہر شخص کو اس سے روکتا ہوں کہ وہ مجھے روئے، اور جب جائے تو ہر شخص وضو کرے اور اچھی طرح سے ادب کے ساتھ رعایت رکھتے ہوئے وضو کر کے پھر مسجد میں جائیں اور نماز پڑھے کہ میرے واسطے استغفار کرے۔ اس لیے اللہ جل شانہ استعینوا بالصبر والصلاۃ کا حکم فرمایا ہے، یعنی کہ نماز پڑھے اور دعا کرے، رونے دھونے سے کچھ نہیں ہوتا اور تکلیف ہوتی ہے۔ اس کے بعد مجھے قبر میں گڈھے میں پہنچا۔ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ کے خاوند حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ بیمار تھے اور ایک دفعہ ایسی سختی ہو گئی کہ سب نے انتقال ہو جانا سمجھا کر لیا، یعنی کہ ان کا انتقال ہو گیا، سب نے یہی سمجھا۔ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے اور باندھ لی، نماز سے فارغ ہوئے تو حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی افاقہ ہوا۔ لوگوں سے پوچھا کیا میری حالت موت کیسی ہو گئی تھی؟ لوگوں نے فرمایا، عرض کیا جی ہاں۔ فرمایا کہ دو فرشتے میرے پاس آئے اور مجھ سے کہا کہ چلو احکم الحاکمین کی بارگاہ میں تمہارے فیصلہ ہونا ہے، یعنی اللہ کی بارگاہ میں تمہارا فیصلہ ہونا ہے۔ مجھے لے جانے لگے تو ایک تیسرے فرشتے آئے اور دونوں سے کہا کہ تم چلے۔ مجھے لے جانے لگے تو ایک تیسرے فرشتے آئے اور ان دونوں سے کہا کہ تم چلے جاؤ، یہ ان لوگوں میں ہے جن کی قسمت میں شہادت اسی وقت لکھ دی گئی تھی جب یہ ماں کے پیٹ میں تھے، اور ابھی ان کی اولاد سے اور فائدہ حاصل کرنا ہے۔ اس کے مہینے تک حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ زندہ رہے اور پھر انتقال کر گئے۔ حضرت نذر کہتے ہیں کہ دن میں ایک مرتبہ سخت اندھیرا ہو گیا، میں ڈرا ہوا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ میں نے دریافت کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی کبھی ایسی نوبت آئی ہے؟ انہوں نے فرمایا، خدا کی پناہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو ذرا بھی ہوا تیز چلتی تھی تو ہم سب مسجد کو دوڑ جاتے تھے کہ کہیں قیامت تو نہیں آ گئی۔ عبداللہ بن اسلام کہتے ہیں کہ جب میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں پر کسی قسم کی تنگی پیش آتی دیکھی تو ان کو نماز کا حکم فرماتے تھے، یعنی کہ اگر ان کے گھر میں جتنے بھی بندے تھے سب کو نماز کا حکم فرماتے تھے، اور یہ آیت تلاوت فرماتے، وَآمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ عَلَيْكَ لَنَسْأَلُكَ رِزْقًا، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرتے رہتے اور خود بھی اس کا اہتمام کرتے۔ ہم آپ سے روزی کموانا نہیں چاہتے، روزی تو آپ کو ہم دیں گے۔ مصیبت پریشانی کے وقت نماز کہتے ہیں کہ کوفہ میں ایک قلی تھا جس پر لوگوں کو امین یعنی کہ امیر ہونے کی وجہ سے تاجروں کا سامان روپیہ وغیرہ بھی لے جاتا۔ ایک مرتبہ وہ سفر میں جا رہا تھا، راستے میں ایک شخص کو ملا، پوچھا کہاں کا ارادہ ہے؟ قلی نے کہا فلاں شہر کا۔ وہ کہنے لگا کہ مجھے بھی جانا ہے، میں پاؤں چل سکتا تو تیرے ساتھ ہی چلتا، کیا یہ ممکن ہے کہ 1 دینار کرائے پر مجھے خیچر پر سوار کر لے؟ قلی نے اس کو منظور کر لیا، وہ سوار ہو گیا۔ راستے میں ایک دوراہا ملا، سوار نے پوچھا کہ کدھر کو چلنا چاہیے؟ قلی نے آر عالم کا راستہ بتایا۔ سوار نے کہا یہ دوسرا راستہ قریب کا ہے اور جانور کے لیے بھی سہولت کا ہے، سبز اس پر خوب ہے۔ قلی نے کہا میں نے یہ راستہ دیکھا نہیں۔ سوار نے کہا کہ میں بارہا اس راستے پر چلا ہوں۔ قلی نے کہا اچھی بات ہے، اسی راستے کو چلے۔
थोड़ी दूर चलकर रास्ता एक जंगल पर ख़त्म हो गया जहाँ बहुत से मुर्दे पड़े थे। वो शख्स सवार से उतरा और कमरे से खच्चर निकाल करने का इरादा किया। कुली ने कहा कि ऐसा कर ये खच्चर और सामान सब कुछ ले ले, ये तेरे मकसूद है, मुझे कत्ल न कर। उसने ना माना और कसम खा ली कि पहले तुझे मारूंगा फिर ये सब कुछ लूँगा। उसने बहुत आजीज़ी की मगर उस जालिम ने एक भी न मानी। कुली ने कहा अच्छा मुझे 2 रकात पढ़ने दे, यानी उसने नमाज की सहूलत मांगी कि 2 रकात मुझे नमाज पढ़ने दे। उसने कबूल किया और हंस कर कहा जल्दी से पढ़ ले। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब भी कोई मुसीबत या तकलीफ़ आती तो फ़ौरन नमाज की तरफ मुतवज्जा हो जाते थे। एक हम और आप हैं कि कभी भी कोई मुसीबत आ जाए तो रोने धोने से अलावा और कोई काम ही नहीं हमें। 4 बातें तो कर लेंगे लेकिन नमाज नहीं पढ़ेंगे। अल्लाह हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और हर वक्त हर परेशानी नमाज की तरफ मुतवज्जा करे।